अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। दोस्तों कैसे, उम्मीद करता हूँ सब ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैरियत से हूँ। इस्लामिक न्यूज़ 4 के में आपको खुश आमदीद है। इंशाल्लाह आज कल में पढ़ने की कोशिश करेंगे। अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबा दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुँचते रहे सबसे पहले। और हम बार बार मुलाकात करते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना। कल में कहलवाने की कोशिश करेंगे और पढ़ने की कोशिश करेंगे सही तरीके से, तलफ़्फ़ुज़ के साथ, तजवीज़ के साथ, ठीक है। तो जो गलती होगी इंशाल्लाह वो दुरुस्त हो जाएगी, नहीं होगी तो हमें अपने ऊपर नाज होगा कि अल्हम्दुलिल्लाह हम सही पढ़ते हैं। तो स्टार्ट कर लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अव्वल कलिमा तैयब। तैयब मैंने पाक। ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। यहाँ इस कलमे के अंदर आपने लाम को खींचना है, ऊपर मद है, ठीक है। और इल्लल्लाह में दूसरी लाम को मोटा पढ़ना है, इल्लल्लाहु, ठीक है। और यहाँ मोहम्मद पे गुन्ना करना, मुहम्मद, ठीक है। लफ्ज़ मोहम्मद पे आपने गुन्ना करना है, ठीक है। और यहाँ पर दो पेश हैं, मोहम्मद दर नहीं करना, मोहम्मद दुर करना, ये लाजमी आपने ख्याल रखना है। अजान में दर होता है, यहाँ पर दुर होता है। वो अलहदा क्लिप तैयार करूँगा आपके लिए। ये आपने दो पेश पढ़नी, मोहम्मद दुर करना है, दर नहीं करना, ठीक है। और यहाँ पर रसूल अल्लाह नहीं, रसूलुल्लाह, यानी लाम के ऊपर पेश पढ़नी है, ठीक है। यहाँ पर ही है रसूलुल्लाह ही, वक़फ़ करेंगे तो ये साकन हो जाएगा, ठीक है। तो ये बनेगा ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। तर्जमा, अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। नीचे वैसे इंग्लिश में दिया, देयर इज़ नो गॉड बिसाइड अल्लाह एंड मुहम्मद पीस बी अपॉन हिम इज़ दी मैसेंजर ऑफ अल्लाह, ठीक है। ये पहला कलमा हो गया। अब दूसरा पढ़ने की कोशिश करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दूसरा कलिमा शहादत। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीक लहू व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। माशाल्लाह, ये दूसरा कलमा हो गया। इसमें कौन कौन सी गलतियां हो सकती हैं और होती हैं। अशहादु में आप अशहदु अशहदु करते हैं, अशहादु हा को बीच में छोड़ देते हैं, तो अशहादु। यहाँ पर अन करते हैं, अन नहीं बल्कि अल करना है। नून को नहीं पढ़ना, अलिफ को लाम से मिला देना, अल्लाह, ठीक है। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीक लहू। यहाँ पर ला को खींचना है, यहाँ पर ला को नहीं खींचना, यानी पहले ला शरीक में ला को खींचना है और लहू में लाम को नहीं खींचना, लहू, ठीक है। व अशहदु, यहाँ भी वही, व अशहदु करते हैं, अशहदु नहीं करते, ठीक है वो। और यहाँ पर अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु, अब्दा नहीं, अब्दु करना है, ठीक है। हाँ को कहना, अब्दुहु व रसूलुहु है, वक़फ़ करेंगे तो साकन हो जाएगी, हाँ साकन से बदल जाएगी, रसूलु, ठीक है। तो ये कैसे बनेगा। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीक लहू व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। तर्जमा,
میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ بے شک محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بندے اور رسول ہیں۔ ویسے نیچے انگلش بھی دے رکھی، مجھے پڑھنے نہیں آتی لیکن دیکھتے کوشش کرتے ہیں۔ آئی بیئر وائٹنس دیٹ دیر از نو گاڈ ایکسپیکٹ اللہ، ون از ہی، نو پارتھر ایتھ ہی، اینڈ آئی بیئر وائٹنس دیٹ محمد از ہز سرونٹ اینڈ میسنجرس۔ ٹھیک ہے، تو یہ غلطی اللہ پاک معاف کرے، اردو کا ترجمہ ہم نے صحیح پڑھا ہے۔ ٹھیک ہے، تو یہ دوسرا کلمہ ہو گیا۔ اب ہم تیسرا کلمہ پڑھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہاں پر یہ تیسرا کلمہ ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تیسرا کلمہ تمجید۔ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم۔ ماشاءاللہ، تو یہ تیسرا کلمہ ہمارا ہو گیا۔ اور تیسرے کلمے کے اندر کون سی غلطیاں ہو سکتی ہیں؟ تیسرے کلمے کے اندر یہ سبحان اللہ با کلکلے والی ہے، یہ تو نیچے خیر بتا دیے، سارا لفظ اللہ کو لام کو موٹا کرنا ہے، سبحان اللہ والحمد للہ، ٹھیک ہے، ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، تقریباً یہ ٹھیک ہے سارا کچھ، ولا حول ولا قوت الا باللہ، یہاں تک صحیح ہوتا ہے۔ آگے ہل علی العظیم میں ہل علی یل کرتے ہیں، یل نہیں یل کرنا ہے، ٹھیک ہے، یا کے نیچے زیر ہے، الا باللہ العلی العظیم، بس یہ ہے، ٹھیک، علی یل کرتے ہیں، علی یل ہے، یل نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اور یہاں پر آسان یاد کرنا بالکل آسان ہے، یہاں پر سبحان اللہ یہ ہم پڑھتے رہتے ہیں، الحمدللہ یہ بھی ہم پڑھتے رہتے ہیں، لا الہ الا اللہ یہ بھی ہمیں آتا ہے، اللہ اکبر یہ بھی ہمیں آتا ہے، اور ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم یہ تو تقریباً سارے پڑھتے ہی رہتے ہیں، ایک دوسرے کو دیکھ کے بھی مذاکرن پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ سبحان اللہ، الحمدللہ، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، یہ سارے وہی جملے ہیں، صرف ان کو ملا دیا گیا ہے صبح، ٹھیک ہے۔ تو کیسے سارے پڑھیں گے؟ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم، ٹھیک ہے۔ اور اس کا ترجمہ اللہ پاک ہے اور سب تعریف اللہ کے لیے ہے، اور اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور اللہ بہت بڑا ہے، گناہوں سے بچنے کی طاقت اور نیک کام کرنے کی توفیق نہیں مگر اللہ کی طرف سے جو بہت بلند عظمت والا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ اس کا ترجمہ ہے، انگلش میں نیچے لکھا ہے، ویسے آپ پڑھ سکتے تو مہربانی، ورنہ مجھے تقریباً اتنا پڑھنا نہیں آتا، پھر غلطی کا احتمال ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ ہمارے 3 کلمے آج الحمدللہ مکمل ہوئے ہیں۔ کوشش تو کی ہے میں نے سمجھا کے بات کرنے کی، پھر بھی اگر کوئی آپ کو پوچھنا ہو کچھ تو آپ کامنٹ میں لازمی سے رابطہ کیجیے گا، ٹھیک ہے۔ یہ 3 کلمے بالکل آسان ہے یاد کرنا، اور یہ ہونے بھی چاہیے، کم از کم یہ پہلے 3-4 کلمے تو ہر ایک کو یاد ہونے چاہیے، بار بار پڑھتے رہنے سے، اپنے بچوں کو سکھانا چاہیے۔ تو اگر یہ آپ کو ویڈیو اچھی لگتی ہے تو اس کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہم بار بار ملاقات کرتے رہیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔